बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसी डाइट या खुराक के बारे में जो कि मेल रिप्रोडक्टिव हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है। बेसिकली आज का जो हमारा टॉपिक है इस पे अमूमन डिस्कशन बहुत ही ज़्यादा कम होती है, लेकिन ऐसे तमाम टॉपिक जो कि मेडिकल फील्ड से रिलेटेड हों उस पर मैं इस चैनल पर वीडियोज़ बनाता रहता हूँ। तो आज की जो वीडियो है वो इसी चीज़ से रिलेटेड है कि आपको एक ऐसी डाइट बताना जो कि मेल रिप्रोडक्टिव हेल्थ के लिए जो है बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। अच्छा, इसको शुरू करने से पहले सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आप लोगों ने अक्सर देखा होगा कि एक होता है मल्टी पैरिटी और एक होता है नली पैरिटी। अब एक टर्म्स हैं कि ऐसे लोग भी होते हैं जिनके बहुत ज़्यादा आपने देखा होंगे कि बच्चे वगैरह होते हैं, और कुछ ऐसे लोग भी हैं जिनके यहाँ कोई भी मतलब औलाद या बच्चा वगैरह नहीं भी होता। आखिर इसकी क्या वजह है कि किसी के यहाँ औलाद जो है बहुत ज़्यादा कम होती है और किसी के यहाँ बहुत ज़्यादा होती है और किसी के यहाँ बहुत ज़्यादा कम होती है। इसकी सबसे बड़ी वजह तो बहुत ज़्यादा फैक्टर्स इसमें आ जाते हैं, लेकिन जो सबसे इम्पोर्टेंट और अहम फैक्टर है वो हमारी खुराक का हिस्सा होता है। इसके अलावा जो है फैमिली प्लानिंग भी इसमें काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट होती है कि हाउ मैनी चिल्ड्रंस, मतलब एक कपल कितने चिल्ड्रंस को चाहता है। लेकिन आप जो है कुदरती तौर पर कुदरती जो फैक्टर्स हैं जो कि आपने देखे होंगे देहातों में अक्सर बहुत ज़्यादा है कि वहाँ पे चिल्ड्रंस की रेशो जो है वो बहुत ज़्यादा होती है। तो ऐसी कौन सी चीज़ है जो कि मेरे रिप्रोडक्टिव हेल्थ को जो है मुतासिर करती है और बहुत ज़्यादा अहमियत की हामिल है। हम एक हिस्से को यहाँ पे टच करेंगे जो कि डाइट वाला हिस्सा है कि जो अगर मेल मतलब यूज़ करे तो उसको काफ़ी हद तक जो उसकी रिप्रोडक्टिव हेल्थ है वो बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाती है। सबसे पहले अगर हम इस खुराक को शुरू करें तो मैं आपको बता दूं कि इसमें जो जितनी भी खुराक आएंगी जिस पे ग्रीन टिक होगा उसका ये मतलब है कि उस फूड या खुराक को जो है यूज़ करना चाहिए। और वो और क्योंकि वो साइंस या मेडिकल के लिहाज से वो खुराकें बॉडी पे अच्छा इफेक्ट डालती हैं, और ऐसी खुराकें जिस पे क्रॉस का निशान आएगा उसका मतलब ये है कि वो खुराकें कम या बिल्कुल भी यूज़ नहीं करनी चाहिए। अच्छा, सबसे पहले अगर हम बात करें तो मेल रिप्रोडक्टिव हेल्थ के लिए जो सबसे अच्छी चीज़ सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिखी है वो है मीट, यानी गोश्त उनको यूज़ करना चाहिए। अब गोश्त जो है उसमें चिकन भी आ जाता है, मुर्गी का गोश्त आ जाता है, साथ में उसमें फ़िश भी आ जाती है, मछली आ जाती है, और तमाम दालें जितनी भी किस्म की हैं उसमें आ जाती हैं, क्योंकि इन सब में प्रोटीन्स होता है और ये मेल रिप्रोडक्टिव हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। अब ये जितनी भी चीज़ें अगर आप इनको फ्राई करके खाना शुरू कर देंगे तो फिर ये बिल्कुल भी अच्छी नहीं है। आपको इनको बगैर फ्राई के ही खाना होगा। दूसरे नंबर पे जो है लोबिया, वो भी काफ़ी हद तक इसके लिए करामद है, मुफीद है। अब ऐसे लोगों को बिल्कुल भी पुदीना या पुदीने से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें, यानी उसकी चाय हो गई या उसकी चटनी वगैरह हो गई, वो बिल्कुल भी यूज़ नहीं करनी, वो उनके लिए इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं होती। ऐसे लोगों को बिल्कुल भी लेमन यानी लीमू जिसे हम कहते हैं वो भी बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना चाहिए, क्योंकि खट्टी चीज़ों में ये आ जाता है और खट्टी चीज़ें अमूमन नहीं यूज़ करनी चाहिए ज़्यादा। अचार भी इसी चीज़ में आ जाता है, उसको भी काफ़ी हद तक यूज़ नहीं करना चाहिए। स्प्रिंग रोल्स जो होते हैं वो भी मेल्स को जो है बिल्कुल भी यूज़ नहीं करने चाहिए। हॉट डॉग्स को भी बिल्कुल यूज़ नहीं करना चाहिए। सॉसेजेस जो होती हैं, जितनी भी चटनियाँ हैं मुख्तलिफ़ किस्म की, वो भी उनको बिल्कुल भी यूज़ नहीं करनी चाहिए। अच्छा, फ्रूट्स में जो है वो लोग अनार को उनके लिए जो है बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है, और साथ में जो है वाटरमेलन जिसे हम तरबूज कहते हैं बहुत हद तक मुफीद होता है, क्योंकि इसमें फ्लूइड्स होते हैं और इसके जो है रिप्रोडक्टिव हेल्थ के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। नेक्स्ट है कि कॉफ़ी जो है ऐसे लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा मुफीद है, वो मतलब इसको ले सकते हैं। साथ में जो है ऐसे लोग चाय अगर वो यूज़ करना चाहें तो वो भी उनके लिए फ़ायदेमंद होती है। इसके अलावा शहद की अगर हम हनी की बात करें तो शहद भी काफ़ी हद तक सेहत के लिए बहुत ज़्यादा मुफीद है। और चॉकलेट्स का आपने सुना होगा जो कि अमूमन कोको जो है उससे चॉकलेट वगैरह बनती है, तो ये चीज़ भी काफ़ी हद तक मूड मतलब एलिवेट करती है और काफ़ी हद तक अच्छी होती है चॉकलेट। इसके अलावा जो है ऐसी तमाम खुराकें जिसके अंदर या फूड जिनके अंदर ग्रीन लीफी वेजिटेबल यानी सब्ज़ पत्तों वाली सब्ज़ियाँ हो गई, जिसमें साग आ जाता है, मुख्तलिफ़ तरह की सब्ज़ियाँ आ जाती हैं, जिनके पत्ते जो हैं सब्ज़ होते हैं, वो काफ़ी हद तक जो हैं मेरे प्रोटीन हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा मुफीद हैं। इसके अलावा ऐसे लोग जो कि मोटापे का शिकार हैं, तो उनको और ऐसे लोग जो कि बहुत ज़्यादा स्लिम होते हैं उनमें काफ़ी ज़्यादा फ़र्क होता है, और ये भी रिप्रोडक्टिव हेल्थ पे काफ़ी हद तक जो है असर डालता है, मनफी असर डालता है, क्योंकि वेट जितना ही ज़्यादा होगा उतनी ही ज़्यादा प्रॉब्लम्स होती हैं। और ऐसे लोग जो कि बहुत ज़्यादा स्लिम या स्मार्ट होते हैं तो उसके लिए जो है उनकी सेहत काफ़ी ज़्यादा अच्छी रहती है, और इस उनकी नॉर्मल हेल्थ का असर उनके रिप्रोडक्टिव हेल्थ पे भी पड़ता है। इसके अलावा जो है
ایسے لوگ جو کہ بہت زیادہ ڈبوں والی خوراک یعنی کین فوڈ یا پروسیسڈ فوڈ کھاتے ہیں، جتنی بھی چیزیں آ جائیں وہ ان کے لیے بالکل بھی زیادہ اچھی نہیں ہوتی. اور ایسے لوگ جو کہ مٹر کھاتے ہیں، مٹر تو ان کے لیے کافی زیادہ اچھا ہوتا ہے، اسپائسز بینز دالوں میں آ جاتا ہے عموماً، کافی حد تک یہ مفید ہے. لیکن اگر یہی مٹر کو پروسیس فوڈ کے اندر کھا لیا جائے تو یہ ان کے لیے بالکل بھی اچھا نہیں ہے، کیونکہ وہ فروزن فوڈ ہوتی ہے، وہ نیگیٹو اثر ڈالتی ہے باڈی کے اوپر. ایسے لوگ جو ہیں وہ کھجور یعنی ڈیٹس کا استعمال کر سکتے ہیں. ڈیٹس میں جو ہے کافی زیادہ مطلب ہیلتھ کے لیے اچھی ہے یہ. ایسے لوگ جو ڈرائی فروٹس میں جو ہے وہ والنٹس، اخروٹ ہو گئے یا پھر بادام ہو گئے، پستہ وغیرہ ہو گئے، یہ چیزیں ان کے لیے کافی زیادہ اچھی ہوتی ہیں. ایسے لوگوں کو بس جو ہے چکنائی والی جو چیزیں یا تلی ہوئی چیزیں ہیں ان سے بچنا چاہیے. باقی جو میں یہ فوڈز بتائی ہیں کافی حد تک مفید ہیں. اس کے علاوہ ایسے لوگ جو ہیں چکندر یا پھر جو ہے ٹومیٹو اس کو یوز کر سکتے ہیں، ان کے لیے کافی زیادہ اچھا ہے. بند گوبھی بھی ایسے لوگ یوز کر سکتے ہیں، وہ بھی عموماً اس میں ہی آ جاتی ہے گرین لیفی ویجیٹیبلس میں. پیاز، اونین اور گارلک، لہسن وغیرہ بھی ان کے لیے، جسے ہم تھوم بھی اردو میں مطلب کہتے ہیں، وہ کافی حد تک مفید ہوتا ہے. ڈرائی فروٹس کا میں نے آپ کو بتا دیا. انڈے کے بارے میں جو ہے عموماً بہت زیادہ کنٹروورشل چیزیں پائی جاتی ہیں کہ اس کی زردی جو ہے وہ عموماً اچھی نہیں ہوتی، یا پھر لیکن یہ آپ دن میں 2 زردی یعنی جسے ہم ایگ یولک کہتے ہیں وہ آپ لے سکتے ہیں، مطلب کھا بھی سکتے ہیں. اور یہ انڈے کے بارے میں یہ بھی ہے کہ کولیسٹرول کے جو پیشنٹ ہوتے ہیں وہ بھی اس کو ایک دن میں مطلب 2 مطلب ایگ یولک لے سکتے ہیں آسانی کے ساتھ اپنے ناشتے میں، یا پھر ان کے لیے کافی حد تک مفید ہے. اس کے علاوہ جو ہے آئلز کی اگر ہم بات کریں تو کوکنگ آئل جو ہے وہ کافی زیادہ اچھا یوز کرنا چاہیے، جس میں زیتون کا تیل آتا ہے. اس کو ڈفرینٹ قسم کے کھانے پکانے کے لیے یا پھر اس کو روٹی وغیرہ پہ لگا کے بھی کھا سکتے ہیں. لیکن ایسے تمام آئل جس میں کارن آئل آ جاتا ہے، مکئی کا تیل آ جاتا ہے، کوکونٹ آئل آ جاتا ہے، سویابین آئل آ جاتا ہے، یہ بالکل بھی اچھے نہیں ہیں. اس کو جتنا حد تک چاہیں اس کو یوز نہ کریں کوکنگ کے لیے عموماً. ساتھ میں جو ہے ایسے لوگ سیلڈ کا یوز کر سکتے ہیں. سیلڈ کافی زیادہ اچھا ہوتا ہے، اس میں گرین لیفی ویجیٹیبلس بھی آ جاتی ہیں، اونینز بھی آ جاتے ہیں، جیسے ہم نے پیچھے ویجیٹیبلس میں ڈسکس کیا تھا. ایسے لوگوں کے لیے یہ اسٹرابری ناشپاتی جو ہے کافی حد تک اچھی ہوتی ہے. ساتھ میں جو ہے ایسے لوگ جاپانی پھل بھی کافی حد تک یوز کر سکتے ہیں، ان کے لیے کافی زیادہ اچھا ہے. اس کے علاوہ جو ہے چائے اور کافی کے ساتھ ساتھ ایک اور چیز گرین ٹی ہوتی ہے، وہ بھی ایک پازیٹیو افیکٹ ڈالتی ہے ریپروڈکٹیو ہیلتھ پہ. لیکن ایسے تمام لوگ جو کہ سافٹ ڈرنک کا یوز کرتے ہیں عموماً، جس میں کوک آ جاتی ہے، فانٹا آ جاتی ہے، پیپسی آ جاتی ہے، 7 اپ آ جاتی ہے، یہ جو ہے عموماً ان کا نام تو سافٹ ڈرنک ہے، لیکن یہ جو باڈی ہے اس کے اوپر یہ ہارڈ افیکٹ ڈالتی ہیں اور یہ کافی حد تک مفید نہیں ہیں. تو ایسے تمام لوگ جو کہ بہت زیادہ اسٹیرائڈس کا یوز کرتے ہیں تو ان کے لیے جو ہے ان کی جو ریپروڈکٹیو ہیلتھ ہے وہ کافی حد تک متاثر ہوتی ہے. کیونکہ ایسے لوگ جو کہ بہت زیادہ جم کرتے ہیں تو ان کو اکثر اسٹیرائڈ کی طرف وہ چلے جاتے ہیں، یا پھر اگر فیمیلز کی بات کریں تو وہ اسکن کیئر کے لیے کچھ میڈیسن اپلیکنٹس یوز کرتی ہیں، تو عموماً اسٹیرائڈز ہوتے ہیں. تو وہ کافی حد تک جو ہے ان کی جو ریپروڈکٹیو ہیلتھ ہے اس پہ کافی زیادہ اثر ڈالتی ہیں. ساتھ میں ایسے لوگوں کو اسٹیرائڈ یوز نہیں کرنے چاہیے. بند گوبھی یوز کر سکتے ہیں. ساتھ میں جو ہے شملہ مرچ کا آپ نے نام سنا ہوگا، آپ اکثر یوز بھی کرتے ہوں گے اس کو مختلف قسم کے کھانوں میں، وہ بھی کافی حد تک یوزفل ہوتی ہے. آئی ہوپ کہ آپ کو جو ہے میری ریپروڈکٹیو ہیلتھ سے ریلیٹڈ یہ تمام خوراکیں کافی حد تک یوزفل لگی ہوں گی، اور جتنا میں نے کوشش کیا اس میں مختلف جو ہے ڈائٹس کو کور کرنے کی کوشش کی ہے. اگر میں آپ کو ایک مختصر سا بتاؤں کہ آپ نے جتنی بھی قدرتی چیزیں جیسے فروٹس، ویجیٹیبل جو کہ میں نے آپ کو امپورٹنٹ بتائے ہیں، اگر آپ ان کو یوز کریں تو کافی حد تک جو ہے ریپروڈکٹیو ہیلتھ بہتر ہو جاتی ہے. لیکن تلی ہوئی چیزیں بالکل بھی اور کین یا پروسیس فوڈ سے بالکل بھی بچنا ہے. آپ کو آئی ہوپ کہ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ آپ نے ان کا بھی فائدہ ہو. اور چینل پہ نہیں ہے تو چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں آپ کو سوشل میڈیا اکاؤنٹس کے لنکس مل جائیں گے، وہاں جا کے لازمی سے فالو کریں. ملتے ہیں نیکسٹ اسی طرح کے کسی اور ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ.